अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ दिलशाद अहमद। वेलकम बैक ऑन माई यूट्यूब चैनल। जी आज आपके लिए मैं MGT 501 यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट का मैं GDP लेकर आया हूँ। इसकी ओपन डेट 29 मई है और 2 जून तक आपने इसको सबमिट करवा दें। तो इसके टॉपिक की तरफ चलते हैं। टॉपिक यह है, को कहता है दी प्रोसेस ऑफ ओरिएंटिंग न्यू एम्प्लॉय टू द ऑर्गेनाइजेशन। कहता है कि एक ऑर्गेनाइजेशन में जो न्यू एम्प्लॉय जो ओरिएंट किए जाते हैं या उनको इनरोल किया जाता है, और यूनिट इन विच दे आर वर्किंग इज कॉल्ड सोशलाइजेशन, या उस यूनिट में जिसमें वो वर्क कर रहे हैं न्यू एम्प्लॉय का आना, इसको सोशलाइजेशन कहते हैं। व्हाट डू यू थिंक इज एम्प्लॉइज सोशलाइजेशन ऑलवेज बेनिफिशियल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन? क्या आप सोचते हैं कि जो ऑर्गेनाइजेशन के लिए जो एम्प्लॉय की सोशलाइजेशन है ये फ़ायदेमंद है? डू यू एग्री या डिसएग्री? कि आप इस बात से एग्री करते हैं या नहीं करते? प्रोवाइड योर ओपिनियन विद टू सॉलिड आर्गूमेंट। आप इस ओपिनियन के बारे अपनी ओपिनियन के बारे में आपने 2 सॉलिड आर्गूमेंट देने, ठीक। पहला आंसर, मैंने इसके 2 आंसर दिए हैं ताकि स्टूडेंट के जो आंसर है आपस में मिक्स ना हो। तो पहला आंसर की तरफ चलते हैं। पहला आंसर है कि एम्प्लॉई आर सोशलाइजेशन विच रेफर टू द प्रोसेस ऑफ फॉर्मलाइजिंग न्यू एम्प्लॉय विद इन ऑर्गेनाइजेशन और यूनिट। एम्प्लॉय सोशलाइजेशन वो होती है जिसमें जो एक यूनिट में या ऑर्गेनाइजेशन में न्यू एम्प्लॉय इनरोल किए जाते हैं, कैन इंडीड बी बेनिफिशियल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन इन मैनी वेज। तो ये ऑर्गेनाइजेशन के लिए बहुत से तरीक़ों से फ़ायदेमंद है। हेयर आर टू सॉलिड आर्गूमेंट फॉर द फेवर ऑफ द एम्प्लॉय सोशलाइजेशन। तो बेनिफिशियल क्यों होते हैं, और इसलिए इसके लिए उसने बताए हुए 2 सॉलिड आर्गूमेंट। पहला आर्गूमेंट रहते हैं इम्प्रूव जॉब परफॉर्मेंस एंड प्रोडक्टिविटी। जब न्यू एम्प्लॉय आते हैं तो इससे जॉब परफॉर्मेंस और प्रोडक्टिविटी दोनों में जो इम्प्रूवमेंट आती है। इफेक्टिव सोशलाइजेशन प्रोग्राम कैन हेल्प न्यू एम्प्लॉयज़ क्विकली अडेप्ट टू द ऑर्गेनाइजेशन कल्चर, वैल्यूज़, नॉर्म्स एंड प्रैक्टिसेस। जो इफेक्टिव सोशलाइजेशन प्रोग्राम होता है वो जो नए एम्प्लॉय आते हैं उनको हेल्प करता है कि वो जल्दी से ऑर्गेनाइजेशन का जो कल्चर है, उसका माहौल, उसकी वैल्यूज़ और उसके जो रूल्स हैं और जो प्रैक्टिसेस पहले से परफॉर्म हो रही हैं उसको अडॉप्ट कर लेते हैं। दिस ओरिएंटेशन प्रोसेस प्रोवाइड देम विद ए क्लियर अंडरस्टैंडिंग ऑफ देयर रोल्स। तो ये ओरिएंटेशन प्रोसेस प्रोवाइड देम विद ए क्लियर, उसको रोल्स जो उसके हैं अपने उसके हाथे, उसको क्लियर जो है अंडरस्टैंडिंग फ्रेम करता है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ एंड परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशन, इसके अलावा जो उसकी जिम्मेदारियाँ और परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेशन है वो भी फ्राहम करता है। बाय हैविंग ए स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन इन द ऑर्गेनाइजेशन डायनेमिक्स, अगर किसी के ऑर्गेनाइजेशन डायनेमिक्स में उसकी बुनियाद या फाउंडेशन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, एम्प्लॉई आर मोर लाइकली टू परफॉर्म देयर जॉब इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। तो ये एम्प्लॉई हैं वो अपनी जॉब बेहतर तरीके से सर अंजाम देते हैं। दे कैन इंटीग्रेट इनटू टीम्स फास्टर, वो टीम के अंदर जो अपनी इंटीग्रेशन या पेनिट्रेशन तेज़ी से करते हैं। कोलैबोरेट इफेक्टिवली विद द कोलीग्स, अपने कोलीग के साथ घुल मिल जाते हैं। एंड मेक इन्फॉर्म डिसीजन अलाइन विद द ऑर्गेनाइजेशन गोल्स, जो ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स हैं उसके मुताबिक जो उनको बताए जाते हैं डिसीजन और उसके साथ अलाइन करते हैं। अल्टीमेटली दिस लीड टू इम्प्रूव जॉब परफॉर्मेंस एंड इंक्रीज प्रोडक्टिविटी। तो इससे जॉब परफॉर्मेंस और प्रोडक्टिविटी दोनों इंक्रीज होते हैं। बेनिफिशियल फॉर द ऑर्गेनाइजेशन एज ए होल, तो ये एज ए होल ऑर्गेनाइजेशन के लिए बेनिफिशियल है। दूसरा इसमें आर्गूमेंट है इन्हेंस एम्प्लॉय इंगेजमेंट एंड रिटेंशन। जो एम्प्लॉय की अपने काम के साथ रिटेन इंगेजमेंट यानी अच्छे तरीके से इंगेज होता है और रिटेंशन उस पर कायम रहता है। सोशलाइजेशन प्ले क्रूशियल रोल इन दी फॉस्टरिंग द सेंस ऑफ बिलोंगिंग एंड कनेक्शन अमंग द न्यू एम्प्लॉयज़। तो सोशलाइजेशन एक अहम किरदार अदा करती है कि न्यू एम्प्लॉय जो आ रहे हैं वो उनके साथ जो फॉस्टरिंग ऑफ सेंस ऑफ बिलोंगिंग यानी अपनापन और कनेक्शन फ्राहम करती है। वैन एम्प्लॉय फील वेलकम, जब कोई नया एम्प्लॉय ऑर्गेनाइजेशन में यूनिट में आए उसको वेलकम किया जाए, उसको सपोर्ट किया जाए और उसको ऑर्गेनाइजेशन के जो अक़दार हैं या कल्चर हैं उसके अंदर इंटीग्रेट किया जाए, तो वो दे लाइकली टू अडॉप्ट स्ट्रॉन्ग कमिट टू देयर वर्क तो एंड द ऑर्गेनाइजेशन। तो वो अपने काम और ऑर्गेनाइजेशन के साथ एक अच्छी कमिटमेंट कायम कर लेते हैं। पॉजिटिव सोशलाइजेशन एक्सपीरियंस कैन क्रिएट फेवरेबल वर्क इन्वायरमेंट। अगर पॉजिटिव सोशलाइजेशन हो तो फेवरेबल वर्क इन्वायरमेंट पैदा करते हैं। वेर एम्प्लॉइज फील वैल्यूड, रिस्पेक्टेड एंड मोटिवेटेड, जहाँ जो एम्प्लॉई हैं वो
ویلیوڈ کرتے ہیں, رسپیکٹڈ اور موٹیویٹیڈ کرتے ہیں. دس ان ٹرن لیڈ ٹو ہائر لیول آف امپلائی انگیجمنٹ. یہ امپلائی انگیجمنٹ کی ہائر لیول ہوتی ہے, جاب سیٹسفیکشن اینڈ لویلٹی اور جاب سیٹسفیکشن لویلٹی. وین امپلائی آر انگیجڈ آر کمیٹیڈ, جب امپلائی انگیجڈ اور کمیٹیڈ ہوتے ہیں, دے آر مور لائکلی ٹو اسٹے ود آرگنائزیشن, تو آرگنائزیشن کے ساتھ زیادہ تر اسٹے کرتے ہیں. ریڈیوسنگ ٹرن اوور ایسوسیٹیڈ کاسٹ ود دی پروموٹنگ کنٹینیوٹی اینڈ اسٹیبلٹی. تو اس سے جو ٹرن اوور ایسوسیٹیڈ کارڈ ہوتے ہیں جیسے کہ پروموٹنگ کنٹینیوٹی اور اسٹیبلٹی, اس میں کمی ہوتی ہے. While employee organization generally offer benefit to organization, it is important to know that the effectiveness of socialization perform vary depending on the specific context, industry, and individual circumstances. امپلائی جو سوشلائزیشن ہے وہ عام طور پر آرگنائزیشن کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے, لیکن ایک یہ بات بھی نوٹ کرنے کی ضرورت ہوتا ہے کہ جو سوشلائزیشن پروگرام ہے اس کی افیکٹنیس جو اسپیسیفک کنٹیکسٹ, انڈسٹری اور انڈیویجول سرکمسٹانسز کے مطابق ویری کر سکتی ہے. آرگنائزیشن شوڈ ٹیلر دیئر سوشلائزیشن ایفرٹ ٹو میٹ دی نیڈ آف ڈائیورس امپلائیز اینڈ مائنڈفل آف دی striking balance between the assimilating newcomer into existing culture and allowing the individuality of the diverse perspective. ٹھیک ہے. اور اس کا دوسرا آنسر ہے I agree that the employee socialization is always beneficial for the organization. کہ جو employee socialization ہے ہمیشہ organization beneficial ہوتی ہے. Here two solid argument, تو اس کے دو argument دی ہوئے ہیں. Socialization help employee to learn the ropes. تو سوشلائزیشن نیو امپلائی کو ہیلپ کرتی ہے کہ وہ نیو جو روپس ہیں یا قدریں ہیں, وہ جو ویلیوز ہیں یا جو رولز ہیں ان کو سیکھ سکیں. وین نیو امپلائی اور فرسٹ ہائر, جب ان کو ہائر کیا جاتا ہے, دے ڈونٹ نو اینی تھنگ اباؤٹ دی آرگنائزیشن کلچر, تو کلچر کے بارے میں کچھ نہیں جانتے آرگنائزیشن کے یا اس کی پالیسیز یا پروسیجر کے بارے میں. سوشلائزیشن ہیلپ ٹو لرن آل دی انفارمڈ سو دیٹ دے کین بی پروڈکٹیو ممبر ٹیم. تو سوشلائزیشن ہیلپ کرتی ہے کہ تمام کو, ان کے جو نئے آئے ہیں ان کو بھی جو آرگنائزیشن کے نارمز اور ویلیوز ہیں ان کو بتا دیے تاکہ وہ پروڈکٹیو مینر جتنی جلدی پاسبل ہو سکے کام کر سکیں. سوشلائزیشن ہیلپ نیو امپلائی بلڈ ریلیشن شپ ود دیئر کولیگز. تو جو سوشلائزیشن ہوتے ہیں, جو نیو امپلائی آتے ہیں اپنے کولیگ کے ساتھ ریلیشن شپ کو بلڈ کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہے. اسٹرانگ ریلیشن شپ بٹوین کولیگز لیڈ ٹو مور پازیٹیو اینڈ پروڈکٹیو ورک انوائرمنٹ. اور کولیگ کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ ہے تو جو پروڈکٹیو اور پازیٹیو انوائرمنٹ پیدا کرتا ہے. سوشلائزیشن پرووائڈ اپارچونیٹیز فار دی نیو امپلائز ٹو گیٹ ٹو نو دیئر کولیگ اینڈ بلڈ ریلیشن شپ ود دیم. سوشلائزیشن ہیلپ کرتی ہے اور مواقع فراہم کرتی ہے نیو امپلائی کو کہ وہ اپنے کولیگ کے بارے میں جان سکیں اور اچھا ان کے ساتھ ریلیشن شپ قائم سکیں. In addition to two argument کے علاوہ there are many other benefit employee or socialist. For example, socialization help reduce turnover, improve employee morale and increase employment engagement. اس کے علاوہ اس کے بہت سارے فائدے ہیں, جیسے کہ ٹرن اوور جو ہے اس کو ریڈیوس کرتا ہے اور جو امپلائی کا اپنا morale ہوتا ہے اس کو حاصل ہوتا ہے اس کو بلند کرتا ہے, اور امپلائی کی آپس میں انگیجمنٹ ہے اس کو انکریز کرتا ہے. Of course there is some potential drawbacks to employee socialization. اس کے پوٹینشیل ڈرا بیکس بھی ہیں. فار ایگزامپل, اف سوشلائزیشن از ناٹ ڈن افیکٹولی اٹ کین لیڈ ٹو مس انڈرسٹینڈنگ. اگر اس کو اچھے طریقے سے نہ سر انجام دیا جائے تو یہ مس انڈرسٹینڈنگ کی زمرے میں آتا ہے. اینڈ کانفلکٹ بٹوین ٹو امپلائی اینڈ دی کولیگ, یا نیو امپلائی یا کولیگ کے درمیان یہ جھگڑا پیدا کر سکتا ہے, یہ ان کے ساتھ کنفلکٹ کر سکتا ہے. However, when done correctly, جب اچھے طریقے سے کیا جائے, employee socialization valuable tool that can help organization to improve their performance. تو ایک اچھا ٹول ہے جس سے آرگنائزیشن کی پرفارمنس انکریز ہوتی ہے. ٹھیک. Here are some tips for effective employee socialization. کہ امپلائی کی سوشلائزیشن کی افیکٹونیس کے لیے کچھ ٹپس دی گئی ہیں. Start with a clear concise orientation. ایک کلیئر اور کنسائز یعنی مختصر اورینٹیشن کے ساتھ شروع ہونا چاہیے. اور it should be cover the organization culture, policies and procedure. جو آرگنائزیشن کے کلچر یعنی اس کے سارے جو ویلیوز ہیں یا اس کے رولز ہیں اس کو کور کریں. Provide opportunity for the new employee to meet their colleagues. کہ مواقع فراہم کریں کہ نیو امپلائی اپنے کولیگ کے ساتھ مل سکیں. This can be done through informal social events such as team lunches and happy hours. تو یہ انفارمل سوشل ایونٹ جیسے کہ ٹیم کو لنچ دیا جائے یا کچھ ہیپی آور بنا دی جائے تو اس سے آپس میں وہ انگیج ہوتے ہیں.
انکریج نیو امپلائی ٹو آسک کویشچن. نیو امپلائی کو انکریج کریں کہ نئے سوال پوچھیں. امپورٹنٹ فار نیو امپلائی ٹو فیل کمفرٹیبل آسکنگ کویشچن. اور نیو امپلائی جو آ رہے ہیں ان کے لیے سوالات کا پوچھنا بنا دیا جائے. بی پیشنس ٹیک دی ٹائم دی نیو امپلائی ایڈجسٹ دی نیو جاب. اور پیشنٹ رہیں یعنی حوصلہ رکھیں اور تاکہ جو نیو امپلائی ہیں وہ اپنے نیو جاب میں ایڈجسٹ ہو سکیں. بی پیشنٹ ود دیم اینڈ گیو دیم ٹائم دے لرن ٹو دی روپس. اور ان کے ساتھ پیشنٹ رہیں اور ان کو ٹائم دیں تاکہ وہ نیو روپس ہیں یا رولز ہیں وہ سیکھ سکیں. ٹھیک ہے. آپ نے میرے چینل لازم طور پر سبسکرائب کرنا ہے, ویڈیو لائک کرنا ہے, اور اگر ویڈیوز اچھی لگ رہی ہیں تو آگے دوستوں کو شیئر بھی کرنا ہے. آپ کی سبسکرپشن میرے لیے ایک طرح کی اپریسیشن ہوتی ہے تاکہ میں آپ کے لیے مزید اچھی سے اچھی ویڈیو بنا سکوں. ٹھیک ہے. اور اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو. چلا